इस वक्त हमारा तकरीबन जो फिगर है इस वक्त का लगभग 16 से 18,000 जो एलिमेंट्स हैं वो हमारी तरफ है और 22 से 24,000 हमारे ही जो एलिमेंट्स हैं वो उस तरफ है। तो अब इस तरह कोई उधर जाए फिर उधर से इधर आए तो ऐसे हालात में उनके ऊपर कोई कार्रवाई करना मुश्किल हो जाता है, क्योंकि एक बॉर्डर के पार हम नहीं जा सकते और अगर वो बॉर्डर क्रॉस कर जाते हैं तो हमारी अप्रोच से निकल जाते हैं। तो हमें उनसे कोई बात करनी चाहिए। उस पर ये लोग राजी नहीं हो रहे थे। फिर जाहिर बात है जब राजी नहीं होंगे तो मजबूरन मुझे ये कहना पड़ा कि मैं अगर सुबह फिर उनके साथ की बातचीत करता हूँ, क्योंकि मसला तो मेरे सूबे में आ रहा है, लोग तो मेरे मर रहे हैं, नुकसान तो मेरी मैशत को हो रहा है। उसके ऊपर उन्होंने उससे कुछ बात से कुछ और ही बना लिया, जैसे मैं कोई जाती कोई अपना कोई उनके साथ कोई एग्रीमेंट कर रहा हूँ। और अब इस बात पे वो आ गए हैं फेडरल गवर्नमेंट कि वो मुज़ाकरात के लिए उन्होंने कहा मुझे कि हम लोग अब कोई मुज़ाकरात करते हैं इनके साथ, क्योंकि उसके बगैर मसले का हल ही नहीं करा। तो मैंने कहा मैं जो आपको बात पहले कर रहा था तो मैं इसी बुनियाद पे कर रहा था, लेकिन अभी भी जो सीरियसनेस मैं देख रहा हूँ वो इनमें नहीं है उस तरह की। कि सिर्फ कहने से नहीं होता मसला हल कि मैं कहूँ कि मैं आपसे मुज़ाकरात करूँगा, मैं आपको मुतमईन करूँगा, आपके साथ बैठूंगा। जब तक मैं आपसे बैठूंगा नहीं, शुरुआत नहीं करूँगा, कोई TOR नहीं बनाऊँगा, कोई अमली काम नहीं करूँगा, तो खाली कहने से नहीं होता। अभी भी मैं अपनी बात पे कायम हूँ कि अफगानिस्तान के साथ बगैर मुज़ाकरात किए, उनकी गवर्नमेंट के साथ बैठे बगैर हमारे लिए इतनी लंबी बॉर्डर के ऊपर जो हमारी कैपेसिटी है इस वक्त और जो उनकी इस वक्त स्ट्रेंथ है कि उन्होंने सुपर पावर्स को हराया हुआ है, तो उनकी स्ट्रेंथ के साथ अगर हम उनके साथ हेड ऑन जाएंगे और इस तरीके से हम चलेंगे, इस तरह चल रहे हैं, तो इस बॉर्डर के ऊपर मैं नहीं समझता कि हमारी कैपेसिटी है कि हम लॉ एंड ऑर्डर का मसला हल करके अमन कायम कर सकते हैं। और उससे जो हमें मैशत को नुकसान तो मेरे सूबे को हो रहा है, मेरे वो जो ट्रेड के जो वो मेरे रूट्स हैं जिनके ऊपर मेरे सूबे के लोगों का कारोबार मुंसलिक था, वो रूट्स पे या तो बंद हुए पड़े हैं और या उन पे ट्रेड नहीं हो रही, तो उसका भी नुकसान मेरे सूबे की मैशत पे आ रहा है। तो मुझसे जो चैलेंजेस हैं तो उस पर मैंने अपनी एक राय दी है और उसके ऊपर भी ये काम कर रहे हैं। और अगर ये उस पर स्लो काम करेंगे, क्योंकि डोमेन नहीं है प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स की कि वो खुद बात कर सकें, तो फिर आउट ऑफ द बॉक्स फिर जाना पड़ेगा अपने लेवल पे। अगर सुबह फिर मुझे बात करनी पड़ेगी उनसे कि यार मेरे साथ तो मेरी बॉर्डर तक मामला तय कर लो, बाकी अगर इनको आपसे कोई मसला है और ये नहीं करते हैं। और बाकी एक बात मैं आपको और ऐड कर दूं फॉर रिकॉर्ड, हमारे लोगों की कुर्बानी जो है ना ये पूरे पाकिस्तान के लोगों को एक्नॉलेज करनी चाहिए। आज अगर मैं उनको नहीं छोड़ रहा हूँ और मैं उस बॉर्डर से लेकर KP की बॉर्डर जो कि मुख्तलिफ सूबों से लग रही हैं उस तक उनको कंट्रोल कर रहा हूँ अपनी आवाम की कुर्बानी के जरिए, अपनी फोर्सेज की कुर्बानी के जरिए, तो ये एक्नॉलेज करना चाहिए पूरे पाकिस्तान को कि उससे अमन पूरे पाकिस्तान का कायम है। वरना इससे पहले यही लोग जो है वो लाहौर और कराची और पाकिस्तान के इस्लामाबाद और पीढ़ी जैसे शहरों में जाकर एक्टिविटीज़ करते रहे हैं। तो ये हमें इसका शुक्रिया अदा करना चाहिए। हमारा ये फ़र्ज़ भी है कि हमने रोका हुआ है इस चीज़ को कि हम अपने हद तक तो कुर्बानी दे रहे हैं, सफ़र भी हो रहे हैं उससे, लेकिन हम इसको आगे फैलने नहीं दे रहे हैं और रुकावट एक हमने डाली हुई है बीच में, उसमें हमारी जानी और माली कुर्बानी लग रही है। फरमानी के हवाले से मैंने तो ऐलान नहीं किया, वैसे ये पार्टी की तरफ से खान साहब ने ही किया था ऐलान, और खान साहब का जो भी हुक्म है जाहिर बात है हमने उसको उसी स्पिरिट के साथ जो है आगे इम्प्लीमेंट करना होता है, लेकिन उसके ऊपर क्लैरिटी अभी तक नहीं आई है। तो हम वेट कर रहे हैं, जब क्लैरिटी आ जाएगी किस तरीके से करनी है, कैसे करनी है और क्या लाएमल होगा, फेज वाइज होगी, किस तरीके से होगी, कौन सी चीज़ों के ऊपर होगी, तो जब क्लैरिटी आ जाएगी तो इंशाल्लाह करेंगे। फिर कल से उसको हम कर रहे हैं। ऐसा नहीं है जी, आपको पता है कि पिछले तकरीबन 1 महीने में आप ज़रा थोड़ा सा फिगर देख लें तो कितने टेररिस्ट मेन कमांडर और टेररिस्ट को वहाँ पे मारा गया है। आप ज़रा देख लें, ज़रा डिटेल देख लें उसकी। ये जो हमारा साउथ KP का जो ये एरिया है इसमें सबसे ज़्यादा मसला है इस वक्त, और हमने फोकस किया हुआ है। अभी हमने तकरीबन इन 1000 मजीद पुलिस की भर्तियाँ वहाँ पे करना शुरू कर दी हैं, और हमने लोकल लोगों के ज़रिए करनी है वो भर्ती, ताकि वहाँ के लोकल लोग हों और वो वहाँ पे उनका मुकाबला करें। उस पर भी टेस्ट वगैरह हो गए हैं, भर्तियाँ शुरू हो गई हैं। वेपन के हवाले से, बुलेट प्रूफ गाड़ियों के हवाले से हमने काफ़ी स्ट्रेंथन किया है उस एरिया को। CDD को हमने बहुत स्ट्रेंथन किया है, मजीद भी कर रहे हैं। तो माशाल्लाह अब जो वहाँ पे हालात चल रहे हैं उसमें मैं समझता हूँ कि ओवरऑल जो है हमने काफ़ी उसमें बेहतरी लाई है, और वहाँ पर बहुत से जो एरिया ऐसे ऐसे जो नोगो एरिया से वहाँ पे माशाल्लाह हमारी रीड बहाल हो चुकी है, और अल्हम्दुलिल्लाह जो मेन टेररिस्ट वहाँ पे थे उनके कमांडर से उनके साथ हमारा मुकाबला जारी है और डट के मुकाबला कर रहे हैं इंशाल्लाह। मेरे ख्याल मेरी लास्ट क्वेश्चन
ہوا کچھ نہیں. تو کفن تو ہمارے لوگوں کفن میں تو لے آئے ہیں واپس, تو کیسے کفن کا اعلان ہوتا ہے بھائی؟ تو جنازے پڑے نہیں ہیں. پہلی بات تو یہ ہے نا, دیکھیں یہ جو آپ ایک بیانیہ بنا لیتے ہیں, میں پہلے جب یہاں پہ چیف منسٹر بنا, جب میں پہلی دفعہ یہاں سے موو ہوا کتنے لوگ میرے ساتھ تھے, پھر دوسری دفعہ میں گیا کتنے لوگ میرے ساتھ تھے, پھر تیسری دفعہ میں گیا کتنے لوگ میرے ساتھ تھے, پھر چوتھی دفعہ میں گیا کتنے لوگ میرے ساتھ تھے, اور پھر میں پانچویں دفعہ گیا کتنے لوگ میرے ساتھ تھے. ہر دفعہ تعداد مور دین ڈبل تھی. ایسا ہی ہے نا. تو اگر فقدان ہے تو یہ لوگ کیوں نہیں کر رہے ہیں ہمارے ساتھ؟ فقدان صرف میڈیا کا بنایا ہوا ہے میرے خیال میں, کیونکہ میڈیا کے کچھ چینلوں پہ ہمارے کچھ مخالفین بیٹھتے ہیں جی یہ فقدان ہے وہ فقدان ہے. اگر فقدان ہے تو یہ جو عوام لاکھوں کی تعداد میں نکل رہی ہے ماشاءاللہ ایک ایسی فسائیت کے خلاف کہ آگے ہمارے سامنے 26 ہزار رینجر اور پولیس کو لگایا جاتا ہے, اور وہ اسٹن گرینیڈ بھی ہمیں مار رہے ہیں. آنسو گیس اب ایک گپ بن گئی ہے ہمارے لیے. آنسو گیس ہمارے لیے پرفیوم بن گیا ہے, ہوتا ہے نا پرفیوم باڈی اسپرے, ہمیں لگتا ہے کہ شاید وہ ہے. اب ہمیں جان سے بھی مارا جا رہا ہے. آپ کہہ رہے ہیں کفن کا کہا تھا, ہم اپنے لوگوں کو کفن میں لپیٹ کے لائے ہیں. ہمارے اس وقت مزید لوگ بھی جو ہمارے مسنگ ہیں اس پہ ہماری شدید تحفظات ہیں کہ ان میں اللہ نہ کرے لیکن ہمارے مزید لوگ ہمیں دیے نہیں جا رہے, کیونکہ میتیں ہمیں نہیں دی جا رہی اب تک. 12 لوگ ہمارے کنفرم ہیں اس وقت. ہمارے 68+ لوگ بلیٹ انجرڈ کنفرم ہیں. یہ تو وہ لوگ ہیں جو اسپتالوں میں ہم لے کے آئے اور ہم نے علاج کیا ان کا. اس کے علاوہ کچھ اور لوگ بھی ہیں کہ جو شاید خوف کے مارے یا کسی وجہ سے اپنے آپ کو شو بھی نہ کر رہے ہوں. تو بات یہ ہے کہ کیا ریاست کا یہ کام ہے کہ وہ نہتے لوگوں پہ گولیاں برسائے گی؟ کیا ریاست کا یہ کام ہے کہ وہ لوگوں کو شہید کرے گی؟ کیا ریاست کا یہ کام ہے کہ وہ ایک پارٹی کو پروٹیسٹ بھی نہیں کرنے دے گی, اور جب وہ وہاں پہ جائیں گے تو اس کے بعد ان کو گولیاں ماریں گے؟ تو میرے خیال میں دیکھیں بہادری اور بیوقوفی میں فرق ہے. ہمارے لوگ ملیٹنٹس نہیں ہیں, ملیٹنٹس ہیں. سامنے گولی کے کھڑے ہو کر گولیاں کھانا اور پھر لوگوں کی لاشیں اٹھانا, یہ میرے خیال میں اسلام میں بھی ہمیں نہیں کہا گیا. اسلام میں بھی کہا ہے کہ اپنی جان کی حفاظت کرو گے اور پھر اپنی جان کی حفاظت کے ساتھ مقابلہ بھی کرو گے. اگر یہ باز نہیں آ رہے اور یہ اس کام پہ لگے ہوئے ہیں اور یہ سمجھتے ہیں کہ اس طریقے سے ہم یہ روک لیں گے, تو ہم نے ثابت کیا ہے کہ کفن ہم باندھ چکے ہیں اور کفنوں میں لپٹ کے ہم آ چکے ہیں. اب اگر یہ سمجھتے ہیں کہ یہی رویہ رہے گا اور یہ اس کو اس طریقے سے ہمیں دبا لیں گے تو یہ ان کی بھول ہے. یہ ان کی بھول ہے. ہم نے ان کو پھر وارن کیا ہوا ہے. اگر یہ ہمیں اپنے رائٹس, پہلے ہماری شرط ہے عمران خان کی رہائی, اس کے بعد ہمارا مینڈیٹ, اس کے بعد جو ترمیمیں کی ہیں انہوں نے غیر آئینی, یہ ہمارے کچھ آئینی حقوق ہیں جو ہم مانگ رہے ہیں, اپنے حق مانگ رہے ہیں. اگر نہیں ملے گا ہماری تحریک جاری ہے انشاءاللہ. پھر ہم بھی آگے پلان بنائیں گے. جس طرح پہلے آنسو گیس کے مقابلے کا ہم نے طریقہ ڈھونڈ لیا, اس کے بعد اسٹن گرنیڈ آ گئے, پیلیٹ بلیٹس آ گئیں, اس کے بعد اب گولیاں آ گئی. تو ہر چیز کا انشاءاللہ ایک ہم راستہ نکال رہے ہیں, اور ہمیں فخر ہے اس بات پہ, فخر. مور دین 100 تو میرے سامنے صرف جو میرا ایک قافلہ یہاں سے تھا 3 سائڈوں سے ہم نکلے ہیں, ہم نے پولیس والے اور رینجرز والے پکڑے ہیں. ہم نے ان کو باحفاظت صرف چھوڑا نہیں ہے, باحفاظت پہنچایا ہے. ویڈیوز موجود ہیں. یہ ہمارا ظرف ہے. اس طرف سے ہمارے پہ گولیاں برسائی جا رہی ہیں, اور گولیاں برسانے کے بعد ہمارے پہ زخمی ہمیں نہیں اٹھانے دیے جا رہے. ہم زخمی ہمارے پہ گولیاں ہیں. ہم کہہ رہے ہیں ہمارے مسنگ پرسن ہیں, بتا دو, تھانے میں ہیں, جیل میں ہیں, حوالات میں ہیں, وہاں تو مل نہیں رہے ہمیں, تو کہاں پہ ہیں ہمیں نہیں بتایا جا رہا. تو بات یہ ہے کہ میرے خیال میں پاکستان کی تاریخ میں کسی پارٹی نے جمہوریت کے لیے, اپنی حقیقی آزادی کے لیے اتنی قربانی نہیں دی جتنی ہم نے دی. اور آخری بات ایڈ کر لوں, یہ اب کی بات نہیں ہے, آن ریکارڈ ہے. 1977 میں ذوالفقار علی بھٹو نے انارکلی سے شروع کیا لوگوں کا قتل عام, اور پورے پاکستان میں کرسی کے لیے قتل عام کروایا. اس کے بعد اگر پاکستان ٹوٹا ہے اس کی صرف ایک وجہ ہے, اور وہ وجہ یہ ہے کہ ان کو سمجھ آ گئی کہ ہم وزیر اعظم نہیں بن سکتے. انہوں نے ملک توڑ دیا, انہوں نے ملک توڑ دیا کرسی کے لیے. اس کے بعد ماڈل ٹاؤن میں نون لیگ نے کیا کیا ہے آپ کے سامنے ہے, لوگوں پہ گولیاں برسائیں, جتے لوگوں پہ. اس کے بعد آج پھر دوبارہ یہ دونوں مل کے ہی کام کر رہے ہیں. لیکن ایک بات یاد رکھے, ہر چیز کا ایک انجام ہوتا ہے. ہم نے بہت تاریخیں پڑھی ہیں, اس تاریخوں میں انجام ایک ہوتا ہے, اور انشاءاللہ ان کا وہ انجام ہونا ہے کہ وہ بھی تاریخ کا حصہ بنے گا, اور دوبارہ کوئی بھی
اس طرح کرنے کی انشاءاللہ ضرورت نہیں کرے گا.